प्यारे दोस्तों, हम बिस्तरी के ताल्लुक से कुछ ऐसे मसले मसाइल जिनका जानना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है, मगर हम वो जानते नहीं हैं कि दीनी किताब हम पढ़ते नहीं और किसी आलिम से पूछने में हमें शर्म आती है। मगर एक बड़ी ही अजीब बात यह है, मसला पूछने में तो हमें शर्म आती है, मगर वहीं गैरत उस वक्त कहाँ मर जाती है जब एक दूल्हा अपने दोस्तों और दुल्हन अपनी सहेलियों को अपनी पहली रात की कहानी सुनाते हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, ये दुनियाई बातें हैं, इन्हें छोड़ते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हम बिस्तरी करने का इस्लामिक तरीका बताने वाले हैं और साथ के साथ हम वो गलतियां भी बताएंगे जिनको अक्सर इंसान हम बिस्तरी के वक्त में कर देता है और कुछ वक्त बाद में उसे अपनी इन गलतियों पर पछताना पड़ता है, क्योंकि ये गलतियां ही हैं जो उसके घर बार को उजाड़ देती हैं, उसकी अच्छी खासी चल रही ज़िंदगी को बर्बाद कर देती हैं, उसकी ज़िंदगी से खुशहाली को मिटा देती हैं। आप लोग अपनी ज़िंदगी में झांक कर देखें, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप लोग भी हम बिस्तरी के वक्त में आप लोग भी ये गलतियां करते हैं। प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें और सब आपकी नीयत से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें। प्यारे दोस्तों, मर्द का अपनी औरत की छाती को मुंह लगाना जायज़ नहीं, मगर इस तरह की दूध हलक से नीचे ना उतरे, ये हराम हो जाएगा। लेकिन ऐसा अगर हो भी गया तो तौबा करें, मगर इससे निकाह पर कोई फ़र्क नहीं आता। अगली गलती सुनिए प्यारे दोस्तों, जो अक्सर इंसान कर देता है, मर्द नीचे हो और औरत ऊपर हो, ये तरीका हरगिज़ भी सही नहीं है। इससे औरत के बांझ होने का खतरा है। अगर इस तरीके से हम बिस्तरी लगातार की जाए तो औरत बांझ हो सकती है, यानी कि वो फिर कभी बच्चा पैदा नहीं कर सकती। अगला पॉइंट सुनिए प्यारे दोस्तों, हम बिस्तरी के वक्त किसी और का तसव्वुर करना ये एक जिना है। ये गलती आजकल मर्द हजरात करते हैं कि वो अपनी बीवी से हम बिस्तरी कर रहे हैं, लेकिन उस वक्त अपने दिमाग में किसी और का चेहरा समाये रहते हैं और ये सख्त गुनाह है। बिस्तरी करने का कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, बस इतना ख्याल रहे नमाज ना छूटने पाए। बिस्तरी के ताल्लुक से एक और बात सुनिए प्यारे अजीज दोस्तों, मर्द और औरत को एक दूसरे का सतर देखना छूना जायज़ है, मगर हुक्म यही है कि मकाम मखसूस की तरफ ना देखा जाए। इससे निस्यान का मरज़ होता है और आंखों की रोशनी भी कमज़ोर हो जाती है। ख़ास करके हम बिस्तरी के वक्त बात करना मकरूह है, यानी हम बिस्तरी जब आप कर रहे हो उस वक्त में एक दूसरे से बातचीत ना करें, क्योंकि ये मकरूह है। इससे बच्चे के तोतला होने का खतरा है। उसी तरीके से उस वक्त औरत की शर्मगाह की तरफ नज़र करने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे बच्चे के अंधा होने का इम्कान है। प्यारे दोस्तों, आला हज़रत अज़ीमुल बरकत फरमाते हैं, औरत के अंदर मर्द के मुकाबले 100 गुना ज़्यादा शहवत है, मगर उस पर हया को मुसल्लत कर दिया गया है। अगर मर्द कभी जल्दी फारिग हो जाए तो फ़ौरन अपनी बीवी से जुदा ना हो कि कुछ देर ठहरे रहे, उससे कुछ देर के बाद में अलग हो। बिस्तरी से फारिग होने के बाद मर्द औरत को अलग अलग कपड़े से अपना सतर साफ़ करना चाहिए, क्योंकि दोनों का एक ही कपड़ा इस्तेमाल करना नफ़रत और जुदाई का सबब है। यानी कि उनके बीच में से लगातार करने से, यानी शर्मगाह को एक ही कपड़े से दोनों लोग साफ़ करते हैं और लगातार ऐसा ही करते हैं, तो उनके बीच में नफ़रत पैदा हो जाती है और मोहब्बत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है, जो कि आगे चलकर उनकी जुदाई का सबब बनती है। एक और बात सुनिए प्यारे अजीज़ दोस्तों, अगर कोई मर्द औरत दोबारा शौबत करना चाहते हैं तब भी उसको शर्मगाह को धोकर वज़ू कर लेना बेहतर है, वरना इससे होने वाले बच्चे को बीमारी का खतरा है। एक और बेहतरीन बात हम बिस्तरी के ताल्लुक से सुनिए, जिसको हम आजकल के नौजवानों की गलती भी बोल सकते हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, हम बिस्तरी के वक्त बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना सुन्नत है, मगर प्यारे दोस्तों, अगर आप बिस्मिल्लाह पढ़कर हम बिस्तरी करते हैं तो उसमें शैतान शामिल नहीं होता। लेकिन इतना याद रहे, शत्र खोलने से पहले पढ़ें, कपड़े उतारने से पहले ही आप लोग बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लें। है कि जब आप कमरे में दाखिल हों, हम बिस्तरी का इरादा हो, तभी आप लोग बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर सीधा पैर अंदर दाखिल करें। अगर आप हमेशा ऐसा करते रहेंगे तो शैतान कमरे से बाहर ही
ٹھہر جائے گا۔ اگر ایسا نہیں کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کے ساتھ میں ہی ہم بستری میں شریک ہوتا ہے۔ آپ کی بیوی کے ساتھ ہم بستری کے تعلق سے ایک اور بڑی دلچسپ غلطی یہ ہے جو آج کل کے نوجوان کرتے ہیں۔ میری جگہ پر آپ ہم بستری کر رہے ہیں، اگر اس جگہ پر قرآن کی آیت لکھی ہوئی ہے جب تک اس پر کپڑا نہ ڈالا جائے تو اس کمرے میں شوبت کرنا یا برہنہ ہونا بے ادبی ہے۔ قرآن اگر جزدان میں ہے یعنی غلاف میں ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ قبلہ رخ ہو کر ہم بستری کرنا سخت منع ہے۔ اسی کی وجہ سے گھر میں رحمت کے فرشتے اور برکتیں چلے جاتے ہیں۔ سمجھدار بچے کے سامنے ہم بستری کرنا منع اور مکروہ ہے۔ دوستو، کچھ آج بھی ایسے نوجوان ہیں جو سمجھدار بچے کے سامنے ہم بستری کرنے لگتے ہیں، تو آپ لوگ ہمیشہ یاد رکھیں، جب بچے کو سمجھ ہونا شروع ہو جائے، بچہ سمجھدار ہو جائے تو اس کے سامنے ہم بستری کرنا منع ہے، مکروہ ہے۔ ہم بستری کے تعلق سے ایک اور بڑی غلطی جو آج کل کے نوجوان کرتے ہیں، زیادہ بوڑھی عورت یا زیادہ عمر والی عورت سے یا پھر کھڑے ہو کر ہم بستری کرنے سے جسم پر بہت جلد کمزوری آ جاتی ہے، یعنی کھڑے ہو کر ہم بستری کرنا پیارے دوستوں مکروہ ہے۔ یہ آپ کے جسم کو بہت زیادہ نقصان بھی دیتا ہے، شرعی طور پر یہ منع بھی ہے۔ اسی طرح سے بھرے ہوئے پیٹ پر یعنی جب آپ کا پیٹ بھرا ہوا ہو وقت شوبت کرنا بھی سخت نقصان دہ ہے۔ اس سے مرد کے اندر بہت ساری بیماریاں بڑھتی ہیں۔ ہم بستری کے فوراً بعد اگر آپ نے پانی پیا تو آپ کی صحت کے لیے بہت ہی زیادہ نقصان دہ ہے۔ اس سے جسم کے اندر بہت ساری بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ ہم بستری کے تعلق سے ایک اور پیارا مسئلہ، عورت سے حیض یعنی پیریڈ کی حالت میں ہم بستری کرنا جائز نہیں ہے۔ کچھ ہمارے دینی بھائی ایسے ہیں جن کو یہ بات معلوم نہیں ہے، وہ بیوی سے حیض کی حالت میں ہم بستری کر بیٹھتے ہیں، جو کہ آگے چل کر ان کے لیے بہت ساری بیماریوں کی وجہ بنتی ہے اور اس سے بربادی آتی ہے۔ عورت سے پیریڈ کی حالت میں صحبت کرنا جائز نہیں ہے، اگرچہ شادی کی پہلی رات ہی کیوں نہ ہو، اور اگر اس بات کو کوئی زائد مانے تو وہ کافر ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے پیارے دوستوں، عورت کے پیچھے کے مقام میں صحبت کرنا سخت حرام ہے اور اس پر بہت زیادہ سختی ہے، اور یہ آپ کے لیے بڑے سے بڑے گناہوں کا ذریعہ بنتا ہے۔ ایک بہت ہی خوبصورت حدیث پاک ہے۔ پیارے عزیز دوستو، قیامت کے دن سب سے زیادہ بدتر مرد اور عورت وہ ہوں گے جو اپنی راز کی باتیں اپنے دوستوں کو سناتے ہیں۔ آپ لوگ اپنی بیوی کے ساتھ گزارے گئے لمحوں کا ذکر اپنے دوستوں میں نہ کیا کریں۔ ہم بستری کے تعلق سے ایک بڑا ہی پیارا سوال ہے۔ عزیز دوستو، اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ وہ اگر باہر رہتے ہیں تو اپنی بیوی سے کتنے دن دور رہ سکتے ہیں؟ تو دوستو، اسلام میں اپنی بیوی سے جدا رہنے کی مدت 4 مہینہ ہے۔ اس سے زیادہ دور رہنا منع ہے، اور اگر آپ لوگ اس سے زیادہ دور رہتے ہیں تو اس سے آپ لوگوں کو بہت بڑی بربادی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ پیارے دوستو، حضرت امام غزالی فرماتے ہیں، ہم بستری کرنا جنت کی لذتوں میں سے ایک لذت ہے۔ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، انسان کو ہم بستری کی ایسے ہی ضرورت ہے جیسے کہ غذا کی، کیونکہ بیوی دل سے طہارت کا سبب ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، جس طرح حرام صحبت پر گناہ ہے اسی طرح جائز صحبت پر نیکیاں ہیں۔ آپ لوگ سوچیں، ان میں سے کون سی ایسی غلطیاں ہیں جو آج کل آپ لوگ اپنی زندگی میں کرتے ہیں، اور اگر آپ کچھ غلطیاں کر رہے ہیں تو آج ہی ان غلطیوں کو سدھاریں اور توبہ کریں، اللہ رب العزت سے معافی مانگیں، آئندہ سے ان غلطیوں کو نہ کرنے کا ارادہ کریں۔